आज पूरी दुनिया देखेगी अल्लाह की कुदरत की शान और प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम साहब की उम्मत के लिए प्यार। अस्सलामु अलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और इस वीडियो के जरिए मिरेकल ऑफ अल्लाह प्रूफ हो जाएगा। और हाँ, हम सब जानते हैं कि पहले की उम्मतों को कितने अजाब सहने पड़े हैं, पर इस उम्मत पर अजाब नहीं आता क्योंकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम साहब अपनी पूरी उम्मत से प्यार ही इतना करते थे। That's why all Muslims have immense amount of love for नबी पाक, and more than that अल्लाह सुब्हान व तआला के लिए तो इतना प्यार है कि उसे एक्सप्रेस ही नहीं किया जाता, दैट एक्सट्रीम अमाउंट। चलिए फिलहाल इस वाक़ये को सुन लेते हैं कि कैसे मौजिज़ा हुआ, कैसे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम साहब का उम्मत के लिए जो प्यार है वो ज़ाहिर हुआ। उसके बाद हम हमारी जो आपसी तफसीली गुफ्तगू है उसको कंटिन्यू करेंगे, और उससे पहले हम फ़लस्तीनियों के लिए दुआ करेंगे क्योंकि वो हमारे भाई बहन हैं। इंसानियत के रिश्ते ने हम सबको जोड़ रखा है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए हमारे प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमसे कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, ये आज के वाक़ये के अंदर आपको मालूम पड़ेगा। उससे पहले इस वीडियो को कितने आशिक रसूल देख रहे हैं वो अभी इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें, ताकि हमें भी तो पता चल सके कि आखिर कितने आशिक रसूल है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हमारे प्यारे आका अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, इस चीज़ का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तभी राज़ी होंगे जब तक उनका एक एक उम्मती यानी एक एक ईमान वाला जन्नत में नहीं चला जाएगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रिवायत में आता है कि एक मर्तबा नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे थे, और तभी आपके सामने दो ऐसी सूरतें आई कि जिनको पढ़ने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ गए। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं कि जो सच्चे दिल से कुरान को पढ़ते हैं उनकी आंखों में आंसू आ जाया करते हैं। यानी ऐसी ऐसी बातें कुरान मजीद के अंदर कही गई है आज़ाब के हवाले से कि जिसको सुनकर यकीनन रूह कांप जाती है। लेकिन अफसोस का मुकाम ये है हमारे लिए, हम कुरान पाक को पढ़ते ही नहीं हैं। जब तक हम कुरान पाक को पढ़ेंगे नहीं तो हमें मालूम कैसे पड़ेगा कि असल में कुरान में लिखा क्या है। दुनिया वाले तो कुरान को पढ़ के हिदायत पा रहे हैं और हम मुसलमान होकर कुरान पाक को एक अलमारी में सजा कर रख देते हैं। ये बड़े ही अफसोस की बात है। प्यारे आका को नाराज हम कर रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके हमारे प्यारे आका हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रिवायत में आता है कि जब प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दो सूरतों की तिलावत कर रहे थे। पहली जो सूरत थी उसका तर्जुमा ये था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से इरशाद फरमाया, ऐ अल्लाह, जो मेरी उम्मत है उसमें जो नेक बंदे हैं वो मेरे, और जो बदकार जो बंदे हैं, जो गुनाहगार बंदे हैं वो तेरी रहमत के हवाले। इसके अलावा जब दूसरी सूरत पढ़ी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह, ये तेरे बंदे हैं, तू अपने बंदों के साथ जो चाहे वो कर। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही प्यारे आका ने इन दोनों सूरतों को पढ़ा तो आपकी दोनों आंखों में आंसू जारी हो गए, और आपकी आंखों में इतना आंसू आया कि आपके आंसू मुबारक जो थे वो आपके रुखसार से होते हुए आपकी झोली में गिरने लगे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी इस चीज़ को जानते हैं कि सारी कायनात में अगर सबसे ज़्यादा अगर अल्लाह किसी से मोहब्बत फरमाता है तो वो अपने महबूब से मोहब्बत फरमाता है, और यकीनन अपने महबूब को वो रोता हुआ नहीं देख सकता, अपने महबूब को गमज़दा नहीं देख सकता है। ये प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही प्यारे आका की आंखों में आंसू आए और लगातार आपकी आंखों में आंसू आ जा रहे थे, और फिर आपने अल्लाह की बारगाह में दोनों हाथों को उठाया और रोते हुए अल्फाजों में अल्लाह से अर्ज़ करने लगे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत। यानी मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी ये बात कह दी थी कि जो गुनहगार बंदे हैं, ऐ अल्लाह वो तेरी रहमत के है।
وہ تیری رحمت کے حوالے ہے، اور جو نیک بندے ہیں، جو صالح بندے ہیں، وہ میرے ہو گئے۔ یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کہہ دی کہ اے اللہ، یہ تیرے بندے ہیں اور تو جو چاہے وہ کر۔ ان باتوں کو پڑھنے کے بعد آپ کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، اور آپ اپنی امت کے لیے غم میں رونے لگے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت۔ تبھی میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ نے ارشاد فرمایا، اے جبرائیل، جا کر میرے محبوب کو سلام کہنا اور ان سے جا کر پوچھو کہ وہ کیوں روتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، یہ وہی پروردگار ہے جو سارے کائنات کا مالک ہے، جو ہمارے رگوں سے بھی قریب ہے، جو ہمارے دلوں کی باتوں کو بھی جانتا ہے، جو ہم کرنے والے ہیں ہر اس چیز کو جانتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہر شے کے اوپر قادر ہے اور اس سے کوئی بات چھپی نہیں ہے، لیکن باوجود اس کے اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ اے جبرائیل، جاؤ میرے محبوب کے پاس اور ان کے پاس میرا سلام کہنا، اس کے بعد ان سے پوچھنا کہ میرے محبوب کیوں روتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ کے اس ارشاد کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، یعنی سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور جا کر سلام عرض کیا اور فرمایا کہ اللہ آپ سے یہ بات پوچھ رہا ہے کہ آپ کیوں روتے ہو۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جبرائیل علیہ السلام کی اس بات کے اوپر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے میرے امت کا غم رلا رہا ہے۔ تو یہ بات سننے کے بعد جبرائیل علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں جا کر یہ ساری باتیں پیش کر دی۔ اس کے بعد پھر اللہ کا ارشاد ہوا، اے جبرائیل، میرے محبوب کی بارگاہ میں جاؤ اور جا کر میرا سلام پیش کرنا اور ان سے جا کر یہ بات کہنا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا زیادہ نوازا جائے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور جا کر سلام عرض کیا اور پھر اللہ کا پیغام سنایا اور یہ بات کہی کہ اللہ آپ کو سلام کرتا ہے، اور اللہ کہتا ہے کہ امت کا غم اگر آپ کو ستا رہا ہے تو اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، دیکھیے کس طریقے سے اللہ نے اپنے محبوب سے محبت فرمائی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی آیت کے اندر 3 مرتبہ آپ کا استعمال کیا گیا۔ آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، اور یقیناً میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تب تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ان کا ایک ایک امتی ایمان والا جنت میں نہیں جائے گا۔ سارے امتی جنت میں ضرور جائیں گے، وہ ایمان والا جن کے دلوں کے اندر پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ہوگی، وہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میدان محشر والے دن آپ سجدہ ریز ہو جائیں گے، اور سجدہ ریز ہونے کے بعد اللہ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب، آپ اپنی بات رکھیے، آپ کو راضی کیا جائے گا۔ اور پھر پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روتے ہوئے آنسوؤں سے یہ بات کہیں گے، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے۔ اس کے بعد اللہ ایک ایک امتی کو جنت کے اندر ڈال دے گا، اور پھر اللہ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب، اب اپنے سر کو سجدے سے اٹھائیے، آپ کے رب نے آپ کے امت کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد اللہ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب، اب تو راضی ہونا۔ تو اس کے بعد پیارے آقا فرمائیں گے، اے اللہ میں راضی ہو گیا۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ ہے پیارے آقا کی شان اور ان کی محبت، اور آج ہم اپنے آقا کو ناراض کرتے ہیں۔ افسوس کا مقام ہے، افسوس کی بات ہے، جو بغض رکھتے ہیں آقا سے، جو نفرتیں کرتے ہیں آقا سے اور کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، طرح طرح کی خامیاں ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، جسے اللہ نے ہر عیب سے پاک کیا ہو اس کے اندر عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ان لوگوں کے لیے بڑے افسوس کا مقام ہے جنہیں اللہ سلام کرتا ہے، ان کی شان میں یہ گستاخی کرتے ہیں۔ اور میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ساری دنیا، ساری کائنات اللہ کو راضی کرنے میں لگی ہے، لیکن میدان محشر میں اللہ اپنے محبوب کو راضی کرنے میں لگا ہوگا۔ یہ ہے اللہ کے محبوب کی شان۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ بھائی صاحب، یہ تو فیکٹ ہے کہ نبی پاک کی جو شان ہے وہ انوکھی ہے، ان کا نور، ان کی چمک، ان کی ہر ایک چیز، ایون دا مائنیوٹ ڈیٹیلز ہم
इमेजिन भी नहीं कर सकते कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम साहब का कितना बड़ा ऑरा होगा, क्योंकि उनका जन्म इस दुनिया में फर्स्ट ऑफ ऑल एज आखिरी पैगंबर हुआ, लास्ट प्रॉफिट ऑन दिस अर्थ हुआ, एंड सेकेंड ऑफ ऑल इंसानियत को कायम करने के लिए हुआ। आप सब जानते हैं कि सऊदी अरेबिया में उस टाइम पे कितनी ज़्यादा मैनिपुलेशन थी, बुरी तरीके से औरतों को ट्रीट किया जाता था। इन सब चीज़ों को पलट करके रख दिया नबी पाक ने। और बात करें अगर हम अल्लाह ताला की, द सुप्रीम क्रिएटर ऑफ दिस यूनिवर्स, तो उनके नूर को तो इमेजिनेशंस में भी इमेजिन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे जैसे बिलियंस ऑफ लोग, बिलियंस ऑफ स्पीशीज, अलग अलग मखलूक जिस अल्टीमेट पावर ने क्रिएट कर दी, हम थूक के कण के बराबर भी नहीं है। तो अगर कभी गुरूर आपके अंदर पैदा हो रहा हो ना, तो याद कर लेना कि इस पूरे इकोसिस्टम में हम कितनी छोटी सी प्लेस होल्ड करते हैं। सो हैव एटीट्यूड बट विद ग्रैटिट्यूड। घमंड नहीं होना चाहिए। चलिए ख्याल रखिएगा अपना और अपने सभी घर वालों का। पैलेस्टीन के लिए अव्वल दर्जे पर दुआ होनी चाहिए। प्रॉमिस मी कि एटलीस्ट जब तक ये वॉर चल रहा है तब तक तो आप हर नमाज के दौरान सबसे पहले फ़लस्तीन को ही याद करेंगे, क्योंकि वहाँ पर छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं जो तड़प रहे, नवजात शिशु तक को वो लोग नहीं छोड़ रहे हैं, दज्जाल जो ठहरे। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफिज़।